मुकाशफा का 20वां बाब शुरू करते हैं। तीसरा हिस्सा जिसके लिए खुदावंद से पाक रूह की इल्तिजा करते हैं ताकि अपना पाक रूह दे, ताकि हम उसके मुताबिक बात समझें और करें और उसके मुताबिक अमल करें। आमीन। हमने तीसरा हिस्सा शुरू किया है इसलिए कि ये 20वां बाब इंतहाई गहरी बातों वाला है और इससे हम बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कलीसियाओं में सिखाने वाले हमारे उस्ताद हैं, चंद एक बातों पे सब के सब मुत्तफिक नहीं। और मैं समझता हूँ इसलिए है कि वक्त दरकार है जब खुदावंद का पाक रूह समझाएगा तो हम समझ जाएंगे। कोई फिक्र वाली बात नहीं, ये खुदावंद के काम है। जैसे इर्मिया नबी हमें कहता है, बातें समझाता है, करता है, फिर कहता है इन बातों को तुम आखिरी वक्तों में समझोगे। यानी नबी को पता था कि लोग समझ नहीं सकते, आखिरी वक्त में समझेंगे। इसी तरह पाक रूह भी हमें वक्त के साथ साथ बातें समझाता है। तो लिखा है कि फिर मैंने तख्त देखे, लोग उन पर बैठ गए और अदालत उनके सुपुर्द की गई। फिर मैंने उनकी रूह को देखा जिनके सिर यीशु की गवाही देने और कलाम के सबब से काटे गए थे, जिन्होंने ना उस हैवान की परस्तिश की थी, ना उसके बुत की परस्तिश की थी और ना उसकी छाप अपने हाथों और माथे पर ली थी। वो जिंदा होकर 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करते रहे और जब तक ये 1000 बरस पूरे ना हुए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए। पहली क़यामत यही है। मुबारक है वो जो पहली क़यामत में शरीक हो। ऐसों पर दूसरी मौत का कुछ इख्तियार नहीं, बल्कि वो खुदा और बर्रा के काहिर होंगे और 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करेंगे। आमीन। आहिस्ता आहिस्ता आगे चलते हैं। फिक्र वाली बात नहीं, कम समझ आए फिर भी फिक्र वाली बात नहीं। खुदा का पाक रूह समझाएगा, उसकी बातें हैं। अच्छा, तो यहाँ जिक्र करते हैं वो जिंदा होकर 1000 बरस तक बादशाही करते रहे, यानी मसीह के साथ बादशाही करते रहे। और जब तक 1000 बरस पूरे ना हुए बाकी मुर्दे जिंदा ना किए गए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है दो ग्रुप हैं, दो ग्रुप हैं। एक ग्रुप वो जो जिंदा हुए और 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करते रहे, ये जिंदा हो गए। और फिर लिखा है कि बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए जब तक 1000 वर्ष पूरे न हुए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए। यानी दो ग्रुप हुए, एक ग्रुप जिंदा हो गया है, एक ग्रुप जिंदा नहीं हुआ, बल्कि एक ग्रुप अभी जिंदा नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि दोनों के दोनों ग्रुप ही मुर्दा थे।
پہلے شروع میں دونوں گروپ ہی مردہ تھے، ان میں سے ایک گروپ زندہ ہوا اور وہ 1000 سال تک مسیح خداوند کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، اور باقی کے مردے جو تھے وہ زندہ نہ ہوئے، یا یوں کہے کہ سارے کے سارے مردہ تھے، ان میں سے کچھ زندہ ہو گئے اور باقی مردہ ہی رہے۔ یہ مردہ کیا ہے؟ کون ہے یہ مردہ لوگ جو زندہ ہو گئے، پہلے مردہ تھے؟ یہ کون ہے؟ یہ کس کا کیا مطلب ہے؟ پھر کہتا ہے پہلی قیامت یہی ہے، مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو، ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں۔ پہلی قیامت جب رسول کہتا ہے تو اس سے سمجھ آتی ہے اس بات کی، اگر پہلی ہے تو دوسری بھی ہوگی، جس کا تذکرہ رسول نے نہیں کیا، اور مکاشفہ کی انجیل کے 22 باب ہے، واضح طور پہ تذکرہ نہیں ہے دوسری قیامت کا، جیسے ہم پہلی قیامت کا پڑھتے ہیں۔ پہلی قیامت لکھا ہے یہی ہے، اور مبارک اور مقدس وہ ہیں جو پہلی قیامت میں شریک ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ دوسری بھی ہوگی، لیکن پہلی ہے، یہ پہلی والے ہیں، مبارک ہیں جو پہلی میں شریک ہوں، تو دوسری بھی ہوگی نا، اس کا تذکرہ ایسا واضح نہیں ہے۔ پھر کہتا ہے ایسوں پر جو پہلی قیامت میں شریک ہوئے، دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں۔ کیسی عبارت ہے، کیسی بات ہے! دوسری موت کی بات رسول کرتا ہے، لیکن پہلی موت کی کوئی بات نہیں کی۔ پہلی بات کا تذکرہ ہم 22 باب میں نہیں پڑھتے واضح طور پہ۔ کیوں کہتا ہوں واضح طور پہ؟ واضح طور پہ نہ دوسری قیامت کا ذکر ہے مکاشفہ کی کتاب میں، نہ وہی واضح طور پہ پہلی موت کا ذکر ہے، یعنی لکھا بھی نہیں۔ سمجھنے کی تو الگ بات ہے، سمجھ آتی ہے یا نہیں، لیکن اس طرح لکھا ہوا صاف صاف نہیں ہے۔ پہلی موت، دوسری کا کچھ ذکر نہیں، پہلی قیامت دوسری کا ذکر نہیں، دوسری موت پہلی کا ذکر نہیں۔ تو دیکھتے ہیں موت ہی پہلے، موت کو دیکھ لیتے ہیں کیونکہ تذکرہ قیامت کا ہے۔ چلو قیامت کا عام جو مسیحی سمجھتے ہیں، جیسی مجھے سن سنا کے سب سے سمجھ آئی ہے، قیامت کے دن ہی فیصلے ہوں گے۔ سب یہی کہیں گے قیامت والے دن سب کچھ ختم ہو جائے گا،